तमाम देखने व सुनने वाले हमारे प्यारी प्यारी दोस्तों को अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं मोहम्मद रिजवान रज़ा क़ादरी और आप सभी का आपके अपने इस प्यारे से यूट्यूब चैनल में खुशामदीद। प्यारे दोस्तों, आप गरीबी तंगदस्ती से परेशान हो चुके हैं, आप अमीर बनना चाहते हैं, मालदार बनना चाहते हैं, आप चाहते हैं अल्लाह ताला की गैबी मदद हासिल हो और आपके पास ढेर सारी मालो दौलत आ जाए, पैसे आ जाएं, कर्जा बहुत ज़्यादा है, कर्जा अदा हो जाए, दुकान कारोबार खूब चलने लग जाए, बेरोजगार हैं, अच्छा सा कोई रोजगार मिल जाए, या काम धंधा खूब बेहतर तरीके से चलने लग जाए, खूब तरक्की हो जाए, या नौकरी के लिए परेशान हैं, चाहते हैं नौकरी लग जाए, आप दौलतमंद बन जाएं। इसके अलावा भी कोई भी आपकी दुनियावी हाजत हो प्यारे दोस्तों, आप चाहते हो अगर पूरी हो जाए, तो मेरे प्यारे दोस्तों, आपके लिए आज हम एक ऐसा वजीफा बताने वाले हैं, अगर आप इस वजीफे को अपने घर में बैठकर पढ़ लेते हैं तो आपके पास मालो दौलत का ढेर लग जाएगा। मालो दौलत आपके पास ऐसी ऐसी जगह से आएगी जहां से आपका गुमान भी न था, जहां से आप सोच भी नहीं सकते, आपने जहां से सोचा भी न था, मालो दौलत पैसे आपके पास वहां से आएंगे। मेरे प्यारे दोस्तों, आपकी गरीबी, आपकी तंगदस्ती दूर हो जाएगी। इस वजीफे को आप करें, इस वजीफे को पढ़ने की बरकत से आपको जितनी भी मालो दौलत की जरूरत थी उतनी मालो दौलत आपके पास इकट्ठा हो जाएगी और आपको मालूम भी न चलेगा। मेरी प्यारी दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा आखिर तक जरूर देखते रहिए। अगर आपको अमीर बनना है, आपको मालदार बनना है तो, और आपसे एक छोटी सी गुजारिश है कि जल्दी से आप इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दीजिए। और प्यारी दोस्तों, अगर आप हजरात चैनल पर नए आए हैं और अगर अभी तक आपने हमारी इस प्यारी से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्यारी दोस्तों, हम आपके लिए इस चैनल पर आपकी ज़रूरतमंद वीडियोस, आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियोस लाया करते हैं और हमेशा वैसी प्यारी प्यारी वीडियोस आपकी खिदमत में आया करती हैं। इसलिए इस प्यारे से यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करके बगल में बेल आइकन को ऑल पे ज़रूर प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाली आपकी तमाम ज़रूरतमंद वीडियोस की नोटिफिकेशंस आप तक सबसे पहले पहुंचाती रहे और उन वीडियोस को आप सबसे पहले देख पाएं। मेरे प्यारे दोस्तों, वीडियो के आखिर में आपके लिए बहुत ही प्यारी दुआ की गई है जिसमें हजारों अल्लाह के बंदे शामिल रहेंगे और आमीन कहेंगे इंशाअल्लाह। तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप भी इस दुआ में ज़रूर शामिल रहिए और आमीन ज़रूर कहिए। इंशाअल्लाह आपकी भी दुआ कबूल होगी, आपकी हर मुराद पूरी होगी और आपकी तमाम परेशानी दूर होगी। लेकिन वीडियो के आखिर में आप स्किप करके वहाँ तक हरगिज़ ना जाएं। इस वजीफे को आप लोग अच्छे से जान लें, समझ लें। बहुत ही पावरफुल, बहुत ही ख़ास वजीफ़ा है, इसे आप बिल्कुल भी मिस ना करें, ना छोड़ें, इसे ज़रूर करें और फ़ायदा हासिल करें। मेरे प्यारे दोस्तों, जितनी फजीलतें हमने आपको बताई, इस वजीफे की न सिर्फ इतनी ही फजीलतें हैं बल्कि बहुत ज़्यादा फजीलतें हैं। जैसे कि अगर आप कर्जदार होंगे, कर्ज में डूबे होंगे और इस वजीफे को करेंगे तो आपको कर्ज से नजात मिल जाएगी, यानी सारा कर्जा ख़त्म हो जाएगा। अगर आप बेरोजगार होंगे, इस वजीफे को करेंगे तो आपको बहुत ही अच्छा सा रोजगार मिल जाएगा। और अगर आपने कोई नया दुकान किया है, नया बिजनेस स्टार्ट किया है, नया कारोबार किया है जो नहीं चल रहा है, तो इस वजीफे को करेंगे आप तो प्यारी दोस्तों खूब तेज़ी से चलने लगेगा। इतनी जो है कस्टमर्स आने लगेंगे, ग्राहक आने लगेंगे और बिजनेस और दुकान इतना तेज़ी से चलेगा, खुद हैरान हो जाएंगे, इतनी बरकत होगी। आप वो लोग भी कर सकते हैं जिनका पुराना दुकान या कारोबार जो नहीं चल रहा, या पहले चल रहा था अब नहीं चल रहा, या आपको शक है कि किसी ने कुछ किया है या बंदिश वगैरह है, तो सारी बंदिशें ख़त्म हो जाएंगी, टूट जाएंगी इस वजीफे को आप करेंगे तो। और दिन दुगना रात चौगना खूब चलने लगेगा, खूब तरक्की होने लगेगी। आपकी गरीबी, आपकी तंगदस्ती इस वजीफे की बरकत से इंशाअल्लाह ताला ख़त्म हो जाएगी। आपको जितनी भी मालो दौलत चाहिए, चाहे आपको 10 लाख चाहिए, 20 लाख चाहिए, 50 लाख चाहिए, 1 करोड़ ही चाहिए, इंशाअल्लाह आपको वो हासिल हो जाएगा। दोस्तों, इस वजीफे की बरकत से आप लोग बहुत जल्द अमीर, लखपति, करोड़पति बन जाएंगे। बस आपको इस वजीफे को कर लेना है। और मेरे प्यारे दोस्तों,
सबसे खास बात और प्यारी बात, आप लोग इस वजीफे को किसी दूसरे शख्स के लिए, किसी दूसरे इंसान के लिए भी कर सकते हैं। यानी कि अगर हमारी माँ बहनें इस वीडियो को देख रही हैं तो आप प्यारे दोस्तों और तमाम मेरी इस्लामी बहनों, जो मेरी माँ बहनें इस वीडियो को देख रही हैं वो भी कर सकते हैं। यारी दोस्तों, हमारे जो भाई देख रहे हैं वो भी कर सकते हैं। हमारी माँ बहनें जो हैं वो अपने भाई के लिए, अपने शौहर के लिए, अपने हस्बैंड के लिए या अपने वालिद साहब के लिए भी इसे कर सकती हैं। या अगर कोई हमारे ऐसे भाई हैं जो चाहे अपने भाई के लिए या अपने वालिद के लिए करना, तो वो भी कर सकते हैं। मर्द, औरत, लड़का, लड़की सभी लोग इस वजीफे को कर सकते हैं। यानी अगर आप या आपके शौहर या आपके घर का कोई कर्जदार है, अगर आप इस वजीफे को कर्ज के अदा होने के लिए कर रहे हैं तो इंशाल्लाह उनका कर्ज अदा हो जाएगा। अगर आप चाहते हैं उनका कर्ज अदा हो जाए तो अगर उनकी दुकान या कारोबार है तो उनका दुकान या कारोबार चलने लगे, या वो बेरोजगार हैं तो उनको हलाल रोजगार मिल जाए। यानी कि इस वजीफे को मर्द, औरत सभी लोग कर सकते हैं। और दूसरे शख्स के लिए यानी दूसरे इंसान के लिए भी आप लोग इस वजीफे को कर सकते हैं। मेरे प्यारे दोस्तों, ये 3 दिन का वजीफा है। आपको इस वजीफे को लगातार 3 दिन तक करना है। इन 3 दिनों के बीच में एक भी दिन का गैप नहीं होना चाहिए, एक भी दिन नागा नहीं होना चाहिए। तीनों दिन आपको लगातार पढ़ना है बिना एक भी दिन छोड़े। प्यारी दोस्तों, आपको 3 दिन पढ़ना है। और किस दिन से शुरू करें, अगर ये सवाल है तो प्यारी दोस्तों, आप इस वजीफे को किसी भी दिन से शुरू कर सकते हैं। जी हाँ, आप किसी भी दिन से स्टार्ट कर सकते हैं ये वजीफा। चाहे आप आज से कर दें, कल से कर दें, परसों से कर दें, या किसी भी दिन से आप स्टार्ट कर लें ये वजीफा। जिस भी दिन से चाहें, जिस भी तारीख से चाहें, जिस भी महीने में, जिस भी हफ्ते में आप चाहें इस वजीफे को पढ़ना शुरू कर सकते हैं। और अगर सवाल है कि वक्त क्या होगा, तो आप इस वजीफे को किसी भी वक्त में कर सकते हैं। यानी कि आप चाहें तो फजर बाद इस वजीफे को कर सकते हैं, जोहर बाद कर सकते हैं, असर बाद कर सकते हैं, मगरिब बाद कर सकते हैं, इशा बाद कर सकते हैं। आप पूरे 24 घंटे में किसी भी टाइम कर सकते हैं इस वजीफे को। दिन में, रात में, सुबह में, शाम में, किसी भी नमाज के बाद, किसी भी नमाज से पहले आप कर सकते हैं इस वजीफे को। तो ये टाइम का कंफ्यूजन भी दूर हो गया। किसी भी टाइम में, किसी भी वक्त में आप कर सकते हैं। समय की वक्त की कोई पाबंदी नहीं है, हर वक्त में यह वजीफा किया जा सकता है। यानी दोस्तों, आपको इस वजीफे को पाक, साफ और बावुजू होकर ही करना है। यानी कि आप पाक हो और वुजू के साथ, यानी आप बावुजू हो तो ही इस वजीफे को करें। ठीक है, नापाकी में आप इस वजीफे को ना करें। अगर नापाक है तो गुस्ल कर लें, पाक हो जाए। जब आप पाक हो तभी इस वजीफे को करें, और इसके साथ साथ बावुजू भी हो जाए। यानी अगर आपका वुजू नहीं है तो आप वुजू भी कर लें, और अगर पहले से वुजू है तो कर सकते हैं। आप उस वजीफे को जब चाहे करने बैठ सकते हैं। नापाकी की हालत में बिना वजू के आपको इस वजीफे को हरगिज नहीं करना है। और अगर ये सवाल होगा कि रिजवान भाई, हम ऑलरेडी कोई वजीफा कर रहे हैं तो क्या हम उसके साथ इस वजीफे को कर सकते हैं? तो मेरे प्यारे दोस्तों, आप कोई भी वजीफा, कोई भी अमल कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, हमारा बताया कि अगर कोई वजीफा आप कर रहे हैं तो उसके साथ साथ आप इस वजीफे को कर सकते हैं, और अगर नहीं भी कर रहे हैं तो भी इस वजीफे को कर सकते हैं। ठीक है प्यारे दोस्तों, जो अमल, जो वजीफे हमने आपको बताए हैं, अगर उनमें से आप कोई कर रहे हैं तो उसके साथ साथ आप ये भी कर सकते हैं। तो प्यारे दोस्तों, इस वजीफे को करने से पहले क्या करें? अगर आपका वजू है, यानी आप पहले ही बावजू हैं ऑलरेडी, तो अच्छी बात है। और अगर आपका वजू नहीं है तो आप पहले बावजू हो जाएं, पहले वजू कर लें। वजू करने के बाद आप एक जगह पर आराम से बैठ जाएं, एक दर पे किसी एक जगह पर आराम से बैठ जाएं। चाहे तो आप किसी भी नमाज को पढ़ने के बाद मुसल्ले पर इस वजीफे को कर सकते हैं, या घर आकर भी आप कर सकते हैं। हमारे भाई मस्जिद में भी कर सकते हैं, घर पे भी कर सकते हैं। हमारी माँ बहनें घर पर हैं तो ही इस वजीफे को करें। और अगर हमारे कोई भाई ऑफिस में है या दुकान पर है तो आप वहाँ भी बावजू होकर आराम से चेयर पे बैठ के या कहीं भी पाक साफ जगह पर बैठ के इस वजीफे को कर सकते हैं। आप कहीं भी कर सकते हैं इस वजीफे को, पाक साफ जगह पर हो। और हमारी बहनें पर्दे का एहतमाम करें और पाक साफ होकर, बावजू होकर कहीं भी बैठकर इस वजीफे को पढ़ें। बिस्तर पर भी आप, पाक साफ है बिस्तर तो पढ़कर आप बैठ सकते हैं, बैठकर पढ़ सकते हैं। सोफे पर भी बैठकर पढ़ सकते हैं। आप चेयर पर यानी कुर्सी पर भी बैठकर पढ़ सकते हैं। बिस्तर पर भी बैठकर पढ़ सकते हैं। ज़मीन पर, मुसल्ले पर, चटाई पर, कहीं भी बैठकर पढ़ सकते हैं। बिल्कुल भी कंफ्यूजन में ना रहे, इसलिए मैं सारी चीज़ें आपको अच्छी सी बता दे रहा हूँ।
پیاری دوستوں، وظیفہ کرنے سے پہلے یعنی اگر آپ بیٹھ چکے ہیں باوضو ہو کر، تو اب آپ نیت کر لیں آپ اس وظیفے کو کرنے کی۔ یعنی کہ اگر آپ کو کسی لیمٹ میں کوئی خاص اماؤنٹ چاہیے تو آپ اس کے بارے میں سوچ لیں کہ مجھے اتنا جو ہے دولت مل جائے یا میری اتنی ضرورت پوری ہو جائے، یعنی اس کو پانے کی نیت کر لیں۔ اگر گھر میں، کاروبار میں، دکان میں برکت نہیں ہے تو اس میں برکت ہونے کے بارے میں سوچ لیں۔ آپ کی دکان ہے، کاروبار چل نہیں رہا تو اس کا چلنے کا سوچ لیں۔ آپ کو امیر بننا ہے تو امیر بننے کا سوچ لیں، یعنی کہ آپ یہ سوچیں کہ اس وظیفے کو پڑھنے سے ہم امیر بن جائیں گے، اس وظیفے کو پڑھنے سے ہم کو اتنی زیادہ مال و دولت مل جائے گی، اس وظیفے کو پڑھنے سے 10 لاکھ روپیہ مل جائے گا، اس وظیفے کو پڑھنے کی اس سے میری ضرورت پوری ہو جائے گی۔ آپ کو نیت کیسے کرنی؟ نیت کرنا ہے کہ آپ اللہ تعالیٰ کو راضی کرنے کے لیے یہ وظیفہ پڑھ رہے ہیں۔ انشاءاللہ آپ یہ وظیفہ پڑھیں گے تو آپ کی حاجت پوری ہو جائے گی، آپ کی ضرورت پوری ہو جائے گی۔ آپ کو دہرانا نہیں ہے زبان میں، بس آپ دل دماغ میں یہ بات بٹھا لیں، اچھے سے سمجھ لیں، بٹھا لیں۔ آپ کو جیسے پڑھنے کے لیے بیٹھ گئے تو یہ سوچ لینا میں یہ پڑھ رہا ہوں یا میں پڑھ رہا ہوں یا میں پڑھ رہی ہوں، تو انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ تعالیٰ میری ضرورت کو پورا فرما دے گا۔ یہ نیت کر لیں آپ اور پھر وظیفہ پڑھنا شروع کریں۔ ٹھیک ہے پیاری دوستوں، امید ہے آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ بس آپ دل دماغ میں سوچ لیں کہ میں یہ پڑھ رہا ہوں، انشاءاللہ اس کو پڑھنے کی برکت سے میں اللہ کو راضی کرنے کے لیے پڑھ رہا ہوں، انشاءاللہ اس کی برکت سے اللہ مجھے ڈھیر سارا ثواب بھی عطا فرمائے گا اور دین و دنیا کی خوب کامیابی بھی ملے گی، میری ضرورت بھی پوری ہو جائے گی۔ یہ نیت کر لیں، اس نیت کے ساتھ آپ وظیفہ پڑھنا شروع کریں۔ میرے پیارے دوستوں، پھر آپ وظیفہ پڑھنا شروع کریں۔ آپ کو وظیفے میں کیا پڑھنا ہے؟ سب سے پہلے آپ 3 بار درود شریف پڑھیں، یعنی درود پاک پڑھیں۔ درود پاک آپ کوئی سی بھی پڑھ سکتے ہیں، چاہے جو بھی درود پاک آپ کو یاد ہو۔ آپ درود ابراہیمی بھی پڑھ سکتے ہیں جو ہم لوگ نماز میں پڑھتے ہیں، یا پیارے دوستوں آپ صلی اللہ علیہ وسلم آپ صرف اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، یا پیارے دوستوں صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں۔ صلی اللہ علی محمد آپ اتنا بھی پڑھ سکتے ہیں، یا کوئی بھی چھوٹی بڑی درود پاک جو آپ کو یاد ہو یا جو آپ چاہیں پڑھ لیں، کوئی سی بھی ایک درود پاک آپ 3 بار پڑھ لیں۔ آپ کو نہیں آتا تو آپ دیکھ کر بھی پڑھ سکتے ہیں، تو 3 بار درود شریف پڑھ لیں سب سے پہلے۔ میرے پیاری دوستوں، پھر آپ 100 بار اللہ تعالیٰ کا یہ ایک نام، یہ صفاتی نام کچھ یوں پڑھیں۔ آپ کو پڑھنا ہے یا رحیم۔ آپ کو کتنی بار پڑھنا ہے میرے پیاری دوستوں؟ 100 ٹائمز، یعنی 100 بار یا رحیم آپ کو پڑھنا ہے۔ آپ کو یوں پڑھنا ہے یا رحیم، یہ ہو گیا 1 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 2 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 3 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 4 بار، یا رحیم یہ ہو گیا 5 بار۔ ایسے ایسے پورے آپ 100 بار یعنی کہ 100 ٹائمز پڑھیں۔ 100 بار 100 مرتبہ یا رحیم پڑھنے کے بعد صرف آپ کو 100 بار پڑھنا ہے۔ 100 بار سے نہ ہی آپ کو زیادہ پڑھنا ہے نہ ہی کم پڑھنا ہے۔ جان بوجھ کر آپ تعداد یعنی گنتی آگے پیچھے نہ کریں، یعنی 100 سے زیادہ نہ پڑھیں، 100 سے کم بھی جان بوجھ کر آپ نہ پڑھیں، 100 بار ہی پڑھیں۔ قصداً تعداد میں کمی یا بیشی نہ کریں، کمی بیشی ہرگز نہ کریں اپنی طرف سے۔ 100 بار بتایا جا رہا ہے تو 100 بار ہی پڑھیں۔ اس بات کو دماغ میں اچھے سے بٹھا لیں اور اچھے سے سمجھ لیں۔ پھر پیارے دوستوں، آپ کو اس کو 101 بار پڑھنا ہے۔ 101 بار پڑھیں آپ یا ملکو، یا ملکو، ایسے سے آپ کو پڑھنا ہے۔ دیکھیں یا ملکو یہ ہو گیا 1 بار، یا ملکو یہ ہو گیا 2 بار، یا ملکو یہ ہو گیا 3 بار، یا ملکو یہ ہو گیا 4 بار، یا ملکو یہ ہو گیا 5 بار۔ ایسے سے پورے آپ 101 بار یعنی کہ 101 ٹائمز 101 ٹائمز آپ کو پڑھنا ہے۔ 101 بار یا ملکو پڑھ لیں۔ ایک بار پھر سے کہہ دیتا ہوں، ان کی تعداد میں آپ کو جان بوجھ کر کمی بیشی نہیں کرنی ہے، جتنی بار بتایا گیا اتنی بار ہی پڑھنا ہے۔ یا رحیم 100 بار، یا ملکو 101 بار، کم زیادہ ہرگز نہیں کرنا آپ کو۔ اس کے بعد میرے پیاری دوستوں، آپ لوگ آخر میں بھی 3 بار درود شریف پڑھ لیں جیسے آپ نے شروع میں پڑھا تھا، اور جو درود شریف، جو والی درود پاک آپ نے شروع میں پڑھی تھی، وہی والی درود پاک، وہی درود شریف آپ آخر میں بھی 3 بار پڑھ لیں۔ امید ہے پیاری دوستوں آپ سمجھ گئے ہوں گے۔ میرے پیاری دوستوں، بہت ہی کم لگے گا یہ ٹائم آپ کو یہ وظیفہ پڑھنے میں، بس آپ کو یہ چھوٹا سا وظیفہ پڑھ لینا ہے، اور یہ پیارا سا چھوٹا سا وظیفہ پڑھنے کے بعد بہت پاورفل وظیفہ ہے یہ۔ اس پاورفل وظیفے کو پڑھنے کے بعد، یہ وظیفہ میں نے اپنے چینل پر کبھی بھی نہیں بتایا پیارے دوستوں، بہت پاورفل وظیفہ ہے، آج میں آپ کو بتا رہا ہوں۔
اسے آپ لوگ ضرور کریں، کسی بھی حال میں کریں۔ اور یہ وظیفہ کرنے کے بعد آپ کو ہاتھ اٹھا کر دعا کرنا ہے، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں ہاتھ اٹھائیں اور سب سے پہلے درود شریف پڑھ لیں ایک بار، اور پھر دعا کریں، اللہ تعالیٰ کی تعریف بیان کریں اور خوب گڑ گڑا کر دعا کریں، رو رو کر دعا کریں، رونا نہ آئے تو رونے والا چہرہ بنا کر گڑ گڑا کر دعا کریں۔ اور دعا کرنے کے بعد آخر میں بھی میرے پیاری دوستوں ایک بار کم سے کم درود شریف پڑھ لیجئے۔ اس طرح آپ دعا مانگیں، انشاءاللہ آپ بہت جلد امیر بن جائیں گے، آپ کی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ آپ دعا میں اپنی حاجت کے لیے بھی دعا کر سکتے ہیں، آپ اس وظیفے کو کسی بھی حاجت کے لیے کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ بہت جلد دولت مند بن جائیں گے۔ آپ کو جتنی بھی مال و دولت کی ضرورت ہوگی اتنی مال و دولت آپ کو حاصل ہو جائے گی، آپ کا دکان، آپ کا کاروبار خوب چلنے لگے گا، آپ کی، آپ کے شوہر کی یعنی آپ کے ہسبینڈ کی، آپ کے بھائی کی، آپ کے والد صاحب کی، جس کی بھی جو بھی پریشانی ہوگی انشاءاللہ وہ دور ہو جائے گی۔ اور آپ پیاری دوستوں، اگر آپ میں سے ہماری ماں بہنیں کوئی یہ ویڈیو دیکھ رہی تو میری ماں بہنوں کے لیے خاص بات ہے، آپ وظیفہ پڑھیں تو آپ سب کے بارے میں سوچ لیں، یعنی وظیفہ پڑھنے سے پہلے یہ نیت کر لیں کہ میں وظیفہ پڑھ رہی ہوں، انشاءاللہ میرے شوہر کے، میرے ہسبینڈ کے، جن کی شادیاں ہو گئی وہ ان کے شوہر کی بھی نیت کر لیں کہ انشاءاللہ میرے شوہر کی، میرے والد کی، میرے بھائی کے، سب کی کمائی میں برکت ہوگی، سب کا کام خوب چلے گا، میرے گھر میں خوشحالی ہوگی، میرے بھائی کے گھر میں بھی خوشحالی ہوگی، سب کوئی خوش رہیں گے، یعنی سب کے لیے آپ نیت کر لیں۔ ایک بار ہی وظیفہ پڑھیں، سب کے لیے الگ الگ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ کے خزانے میں کسی چیز کی کمی نہیں، ایک بار خلوص دل کے ساتھ، پورے یقین کے ساتھ یہ وظیفہ پڑھ لیں، اور وظیفہ پڑھنے کے سے پہلے یہ نیت کر لیں انشاءاللہ آپ کے شوہر کا بھی کام چلے گا، ان کے بھی کمائی میں برکت ہوگی، ان کی بھی دکان یا کاروبار میں خوب برکت ہوگی، ترقی ہوگی، اور اپنے والد صاحب کے، اپنے بھائی کے، سب کے کاروبار میں برکت ہوگی، یہ نیت کر لیں۔ اور سب کے لیے ایک ہی بار میں یہ وظیفہ پڑھیں، آپ کو بار بار الگ الگ پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے۔ یہ میری ماں بہنوں کے لیے خاص مدنی پھول تھا، آج میرے کہنے سے آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھیں اور اس کی برکتیں دیکھیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا، اللہ تعالیٰ ہم سب کی ہر نیک و جائز دعا قبول و مقبول فرمائے، ہم سب کی ہر نیک و جائز حاجت پوری فرمائے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں ہمارا ایمان پہ خاتمہ نصیب فرمائے روز محشر، نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے شفاعت نصیب فرمائے، آمین ثم آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ پیاری دوستوں، کامنٹ باکس میں جائیے اور جا کر کے آمین ضرور ٹائپ کیجئے، ثواب کی نیت سے اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میں محمد رضوان رضا قادری انشاءاللہ تعالی ایسے ہی کسی پیاری ویڈیو میں پھر ملوں گا، دعاؤں کی گزارش، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، اللہ حافظ۔